अस्सलाम वालेकुम जी। मैं एक चीज़ वाज़ेह कर दूं, आज मुझे मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं काफ़ी। ये मुझे कुछ दिनों से हो रहे थे, लेकिन मैं आज बता दूं कि आज मुझे बड़ी शद्दोमत के साथ मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं, सिग्नल्स रिसीव हो रहे हैं दूसरी पार्टी की तरफ से कि आप इसमें सुलह कर लेनी चाहिए। सेकेंडली इसके अलावा जी मुझे व्हाट्सएप के ऊपर जो पाकिस्तान की अवाम है जिन्होंने मेरे लिए बड़ी भरपूर दुआएं की हैं, वो भी मुझे मैसेज करके पूछ रहे हैं कि क्या आप लोग सुलह करने जा रहे हैं कल्प्रिट्स के साथ। तो मैं एक चीज़ वाज़ेह कर दूं कि सुलह तो मैंने उस वक्त भी नहीं की थी, या मैं सुलह के मूड में तो उस वक्त भी नहीं था जब इस केस को लेकर मेरे पाँव के नीचे ज़मीन नहीं थी। अब जबकि पूरा केस हमारी फेवर में हमवार हो चुका है, तो मैं सुलह क्यों करूँगा और किससे करूँगा? कल्प्रिट्स के साथ, ताकि आइंदा मुस्तकबिल में पाकिस्तान की बच्चियों को इसी तरह जलील किया जाए, उन्हें घरों से अगवा किया जाए और उन्हें रोन डाला जाए, उनकी ज़िंदगी ख़राब कर दी जाए। मैं सबको यकीन दिलाता हूँ और मैं उन कल्प्रिट्स को भी बता देता हूँ कि आपको सज़ा मिलेगी। और मुझे यकीन है कि अब आपको ख्वाब में भी लांडी जेल दिख रही होगी और आपको चक्कियाँ का पीसनी जेल की याद आ रही होंगी। अब आप जेल की चक्कियाँ पीसेंगे बड़ी जल्दी। इसमें जितने भी लोग इन्वॉल्व थे इस गैंग को लेकर, इसमें जितने लोग, जितने कल्प्रिट्स शामिल थे और जिन्होंने इसमें पार्ट प्ले किया, चाहे वो कोई भी पार्ट था, मैं एक दफ़ा फिर बड़े वाज़ेह अल्फाज से बता दूं कि जिन्होंने भी इसमें पार्ट्स प्ले किए, चाहे वो कैसा भी था पार्ट, वो सब इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के अजाब में आएंगे, अल्लाह की पकड़ में आएंगे। अल्लाह ताला जल्द उन्हें सज़ा सुनाएगा, पाकिस्तान की अदलिया उन्हें सज़ा सुनाएगी। और अब उन्हें पता चल गया है कि वो अनकरीब लांडी जेल में चक्कियाँ पीस रहे होंगे, तो अब उन्होंने अपना सिस्टम जो है वो सुलह की तरफ तेज़ किया है। बिल्कुल भी हम सुलह नहीं करेंगे, हमें पाकिस्तान की अदलिया पर पहले भी पूरा भरोसा था, आज भी है। बड़ी जल्द इन्हें सज़ाएँ होंगी और इसमें जितने भी लोग शामिल हैं वो जेल की चक्कियाँ पीसेंगे। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेहदी अली काज़मी साहब का बयान आपने देख लिया। उनको क्यों ज़रूरत आन पड़ी थी कि वो इस तरह से आएँ और आकर ये बयान दें? बार बार मजबूर किया जा रहा है। मैंने आपको बताया कि उनके फैमिली ज़राई ने हमें कुछ मैसेजेस फॉरवर्ड किए थे, कुछ स्क्रीनशॉट्स भिजवाए थे जिसमें मुसलसल उनको सुलह की पेशकश की जा रही थी। बार बार उनको फ़ोर्स किया जा रहा था, अच्छे अंदाज में फ़ोर्स किया जा रहा था, फिर अजीबोगरीब किस्म के अंदाज में फ़ोर्स किया गया। जब वो नहीं माने तो मुख्तलिफ़ जगहों पर उनकी बेटी का इंटरव्यू कंडक्ट करवाया गया। बच्ची जो 2.5 महीने से नहीं बोल रही थी उससे वो बुलवाया गया, जहाँ पर इस बात पर फोकस किया गया कि अगर मुझे कुछ होता है तो उसका ज़िम्मेदार मेरा बाप मेहदी अली काज़मी है। मुझे बड़ा अजीब लगा था, लेकिन क्या करें, बहुत सारी चीज़ें अजीब हो रही हैं जिससे यकीन करें कि ना सिर्फ तकलीफ़ हो रही है बल्कि मैं कहूँगी कि सहाफ़त की भी तज़लील की जा रही है, जो एक अच्छे अंदाज में आज से पहले तक हम सहाफ़त देखते रहे हैं। यूट्यूब पर आकर कुछ यूट्यूबर्स ने, कुछ नाम नहाद सहाफ़ियों ने इतनी तज़लील करना शुरू कर दी है कि यकीन करें बड़ी तकलीफ़ होती है। बार बार पेशकश की जा रही थी उस टोले की जानिब से बैठ के कि जी मेहदी अली काज़मी को सुलह कर लेनी चाहिए, मेहदी अली काज़मी को अपनी बेटी को माफ़ कर देना चाहिए, मेहदी अली काज़मी को ये करना चाहिए। एक तरफ आप उनकी बेटी का बयानिया ये दिलवा रहे हैं, फोर्सफुली उससे कहलवाया जा रहा है। बच्ची के चेहरे पे मैंने आपको बताया था कि निशान है, उसको मारा जाता है, पीटा जाता है, उसके चेहरे पर नील होते हैं, ज़बरदस्ती बच्ची से बयान दिलवाया जाता है। एक तरफ पूरी दुनिया को दिखाया जाता है कि बाप बड़ा ज़ालिम है, बच्ची अगर कराची जाएगी तो उसको मार दिया जाएगा। मारते पीटते ये लोग खुद हैं। और जो इंसान इनकी इस गंदगी को बेनकाब करता है, आज मुझे एक क्लिप आया, बल्कि ईमेल्स भी आई, आपको पता है कि एक नाम नहाद जो इनके रिप्रेजेंटेटिव हैं वो टोला बैठता है। पहले देखिए जी, किसी को किसी की बात से तजाद होता है, हमेशा ऐसा होता है। हमेशा आज तक पॉलिटिकल पार्टीज़ भी इसी तरह से चलती आ रही हैं कि आपकी नैरेटिव को हम नहीं मानते, हमारे नैरेटिव को आप नहीं मानते। लेकिन इतनी गंदगी मैंने कभी भी सहाफ़त में नहीं देखी थी। मुझे एक क्लिप आता है जिसमें मैं देखती हूँ कि एक ख़ातून यूट्यूबर अपने चैनल पे बिठा कर दूसरी ख़ातून की एक मर्द से धज्जियाँ उड़वा रही होती हैं। मेरे लिए बड़ा, मतलब मेरे, आई स्वेयर टू गॉड, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं सोचने समझने की सलाहियत मेरे में थोड़ी देर के लिए ख़त्म हो गई कि हम इतना बिलो दी बेल्ट जा रहे हैं, हम इतना गिर चुके हैं। हमारे अंदर देखिए, सहाफ़त तो छोड़ें, हमारे अंदर इंसानियत ख़त्म हो चुकी है। ये केस मैं आपको फिर बताती चलूँ कि दुआ ज़ारा का केस है,
جس کی عمر 14 سال ہے. 14 سے 15 سال بچی جو کہ مائنر ہمارے ملک کے قانون کے مطابق وہ مائنر ہے اور اس پر کیس چل رہا ہے. اب پہلے مہدی علی کاظمی پر اتنی گندگی اور کیچڑ اچھالی جاتی ہے, ان کو پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کہا جاتا, اتنی گندگی, ان پر کیسز بنائے جاتے ہیں, پھر کہا جاتا ہے انہوں نے شادی کی ہے اپنی مرضی کی, پتہ نہیں بھاگ کے شادی کی ہے. اس بیچارے کو قرآن لے کر آنا پڑتا ہے اور بتانا پڑتا ہے کہ جی میری شادی میں تو 1000 کے قریب بندہ تھا. وہ اپنی خواتین کی ویڈیوز اس کو شو کرنی پڑتی ہیں شادی کی, بتانا پڑتا ہے کہ اس طریقے سے یہ معاملہ ہے. ایک شخص قرآن لے کر آتا ہے اور یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ میری بچی مائنر ہے. اللہ تعالیٰ جی انسان کا بھرم رکھ لیتا ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کا بھرم رکھا. اور جب اوتھینٹک میڈیکل رپورٹ آتی ہے, 11 رکنی میڈیکل بورڈ جو کہ پاکستان کی تاریخ کا بہترین میڈیکل بورڈ تھا, اس نے بتایا کہ بچی 14 سے 15 سال کی ہے. یہ معاملہ مہدی علی کاظمی کا نہیں تھا, لیکن اس پر کیچڑ اچھالی گئی اور بار بار اس کو بٹھانے کی کوشش کی گئی, بار بار یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ تم چپ ہو جاؤ ورنہ ہم تمہاری گھر کی باقی عورتوں کی عزت نیلام کر دیں گے. اسی ٹائم مجھے یہ چیز بڑی عجیب لگ رہی تھی کہ یا اللہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں کہ گھر کی عورتوں پر بات کر رہے ہیں, فیملی کی عورتوں پہ بات کر رہے ہیں. ان کے مہدی علی کاظمی کے بہنوئی نے پتہ نہیں کس سے شادی کی تھی, کس کو بھگا کر شادی کی تھی. یہ دیکھیں انتہائی اخلاقیات سے گری ہوئی باتیں ہیں. بہت ساری باتیں بہت سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ کس کا کون سا فیملی بیک گراؤنڈ ہے, کس نے کس کے ساتھ کیا کیا. لیکن میں پھر یہ بات بولوں گی کہ خدا کی قسم سب کے پاس ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں, لیکن انسان اپنی پرورش بتاتا ہے کہ آپ کی پرورش کیا ہے. میں نے جو کلپ دیکھا اس میں یقین کریں مجھے بڑی تکلیف ہوئی. اس کلپ میں ہماری ایک ساتھی ہیں یوٹیوبر, ان کا نام ہے بشرا شکیل صاحبہ, جو بہت اچھے انداز میں کام اس وجہ سے کر رہی ہیں. میں ہمیشہ یہ بات بولتی ہوں کہ جو کام کرتا ہے اس سے تکلیف ہوتی ہے. عمران خان جب کام کرنے کی کوشش کر رہے تھے تو ان پر کون کون سے الزامات نہیں لگائے گئے, ایسے ایسے الزامات. کبھی میں سوچتی تھی کہ یار بات صحافت کی ہو رہی ہے, بات جو ہے پولیٹکس کی ہو رہی ہے, بات جو ہے کسی بھی چیز پر جو بات ہوتی ہے تو اس پر بات رکھنی چاہیے. لیکن جی ہماری قوم کا المیہ یہ ہے کہ جب تک گھر میں ماں بہن بیٹیوں کی عزتیں تار تار نہ کریں ہم لوگ کو سکون نہیں ملتا. تو وہ خاتون یوٹیوبر ایک عورت ہونے کے ناطے انہوں نے اتنا بھی لحاظ نہیں کیا کہ ایک مرد کو بٹھا کر, باقی بھی خیر لوگ بیٹھے ہوئے تھے, پہلے دن سے یہ خاتون کیا کر رہی ہیں کہ یہ صحافت پہ کم بات کرتی ہیں, یہ ٹاپک پہ کم بات کرتی ہیں, یہ لوگوں کے گھر میں گھس کے ان کی عزتیں تار کرنا, ان کو عجیب و غریب غلیظ قسم کے ناموں سے بلانا, ان کا میرے خیال میں جو ہے ان کا شیوا ہے, ان کو پسند ہے. لیکن پھر بھی یہ چیز میں نے کبھی سوچی نہیں کیا کسی کو ایسا کرنا. ان کو اس سے تسکین ملتی ہے, جس کو جس چیز سے تسکین ملتی ہے انسان کو وہ کرنا چاہیے, کیونکہ دیکھیں وہ ان کا پلیٹ فارم ہے, وہ جو مرضی کریں. لیکن ایک عورت ہونے کے ناطے یا ایک انسان ہونے کے ناطے آپ بشرا شکیل صاحبہ کی جو ہے فیملی تک گھس گئیں. آپ نے یہ کہا کہ جی ان کے فلاں کے ساتھ چکر تھے, ان کے افیئرز تھے, انہوں نے جس سے شادی کی جو ہے وہ مر گیا, انہوں نے اپنے بہنوئی کو پھنسایا, اس سے شادی کی. دیکھیں جی یہ ساری ہوائی باتیں ہیں. جب تک ہم ثبوت پر بات نہیں کرتے, اس طرح سے اخلاقیات سے گری ہوئی باتیں, ایک عورت ہو کر ایک پلیٹ فارم دے کر دوسری عورت کی تذلیل کرنا, یہ آپ کو ان کے کام سے مسئلہ ہے. وہ غلط انداز میں صحافت کرتی ہیں, اچھے انداز میں صحافت کرتی ہیں. بات ان کے کام پر ہونی چاہیے, بات اس چیز پہ ہونی چاہیے جو وہ کام کر رہی ہیں. آپ کو یا کسی کو بھی اگر کسی کا کام پسند نہیں ہے تو آپ اس کے کام پر بات کریں. اس طرح سے بلو دی بیلٹ جا کر کسی کی ذاتیات کو اچھالنا, کسی کے بارے میں اتنی غلیظ باتیں کرنا, اتنی گندی باتیں کروانا ایک مرد سے, انسانیت میں کہتی ہوں کہ مجھے آئی سویر مجھے یہ اتنی تکلیف ہوئی ہے. ایک عورت ہونے کے ناطے میں اس پلیٹ فارم سے ہر اس عورت سے معافی مانگتی ہوں, بشرا صاحبہ سے میں معافی مانگتی ہوں کہ آپ کے اچھے کام, آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے. میں بالکل اپنے پلیٹ فارم کی توسط سے آپ کو کہوں گی آپ نے وہ کام کیا ہے جو کسی اور کو کرنا چاہیے تھا لیکن کسی اور نے نہیں کیا. آپ نے کام کیا ہے, آپ نے ہر اس جھوٹے کو بے نقاب کیا, آپ نے ہر اس جھوٹے کا جو ہے پردہ فاش کیا جو بیٹھ کر جھوٹی کہانیاں سناتا تھا. بہت سارے ایسے یوٹیوبرز ہیں جنہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا, یہ بات بولی کہ ہم انٹرویو لینے دعا زارا کے گھر جاتے ہیں. بعد میں آپ نے ان کے منہ پر سچ کا تماچا دے مارا اور کہا کہ وہ تو ان کی خالہ کا گھر تھا, آپ نے جھوٹ کیوں بولا. تو اگر آپ کے کام سے کسی کو تکلیف ہے تو آپ اس کے کام پر بات کریں. خدا کے لیے اتنے انسانیت سے مت گر جائیں اللہ کے واسطے کہ پھر جب آپ کی فیملیز پہ لوگ جائیں گے, آپ کی یہاں تک
बात आएगी तो फिर आपको जो है वो कुरान याद आ जाता है, रसूल याद आ जाते हैं, अल्लाह याद आ जाता है। खुदा के लिए एक जो है इंसानियत की तजलील ना करें। आप जो हैं एक मर्द से बैठकर अपने चैनल पर आप लोग जो हैं वो औरतों की तजलील करवा रहे हैं। किसी के काम से मसला है, काम पर बात करें, काम पर तनकीद करें। इस तरह से लोगों की, माँ बहन बेटियों की इज्जतों को तार तार करने का हक किसी को नहीं है। और अगर हम में से कोई ये सोचता है कि नाउज़ बिल्लाह हम खुदा हैं या खुदाई दावे करते हैं या फिरौन बन गए हैं, तो सोचना चाहिए कि फिरौन का जो हाल हुआ है वो रहती दुनिया तक हर इंसान के सामने है। तो अच्छे अंदाज में रिपोर्टिंग करें ताकि लोग आपके नैरेटिव से इख्तलाफ करें, आपसे नफरत ना करें।